प्यारे लगे देने सब नाम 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 प्यारे लगे देने है वखरा नाम मोहम्मद दा। झूम जरा सुभान अल्लाह। सब नाम प्यारे लगे देने है वखरा नाम मोहम्मद दा। सब नाम प्यारे लगे देने है वखरा नाम मोहम्मद दा। अल्लाह दे बाद ज़माने ते अल्लाह दे बाद ज़माने ते अल्लाह दे बाद ज़माने ते है चर्चा आम मोहम्मद दा। सुभान अल्लाह। जेड़े बंदे कदी सुभान अल्लाह नहीं आखी ओनू झाका जरूर हम सी सुभान अल्लाह आखण नाल पता नहीं की हो जासी ते जेड़े अगे पीछे सुभान अल्लाह दे रंदे यार ओ ताफ देना सुभान अल्लाह। ओ अल्लाह दे बाद ज़माने ते अल्लाह दे बाद ज़माने ते चर्चा आम मोहम्मद दा। सब ना भाई मेहरबानी करो मैं पहले आख्या मेरा मिजाज ये नहीं मैं अपनी नात च ना किसी को खड़ा होने देता। मेहरबानी करो बैठ वेला ला नात गानी मैं नबी दा जिक्र करेंदा वदा और दे सदके अल्लाह ने मैनू ओ मकाम दिता मैं सोचिया भी कदी ना। आओ नबी दा जिक्र सुनो खुदा दी कसम दिल च ए ले बोल अल्लाह तेरे जिक्र तेरे नबी दे जिक्र दे सदके ओ साडा बिरा दी बुलंदी दरजात फरमा साड़ियां खतावां माफ फरमा। अगली 70 मैं पढ़नी है तवज्जो करो कि महबूब ने जद ऐलान कीता तबूक दा मौका आका फरमाया जाओ सहाबा चंदा लेके आओ। सहाबा जा रहे थे आ रहे जा रहे थे आ रहे एक आखिर आने वाला आया आका पूछिया के लेके आए आदा साईया मैं घर गया ते घर सामान दे दो हिस्से कीते एक हिस्सा तुम्हारे वास्ते ते एक जनाब घर रख के आया तुम्हारे दो हिस्से कीते या रसूल अल्लाह दो मैंने इंज लगदा कमली वाले उसेल मोर चलाई उमर तो घर दे सामान दे दो हिस्से कीते मेरा नंबर ही नहीं सराय ऐसे सुभान अल्लाह जरा आपको तो सही सुभान अल्लाह। मतलब एक गल की थी ना कि हजरत उमर सामान दे के बाद थोड़ा थोड़ा हंसते बैठे फिर दरवाजे दर बैठे आका पूछिया उमर खैर तो है हंसता भी है दरवाजे दर भी है या रसूल अल्लाह मैं उमर हो गई है एक बंदे नाल मुकाबला करें दिया हर बारी मैं तू नंबर ले वेंदा आज मैं सोचिया ए मैं आज उस तो नंबर ले वणा आज मैं अद्धा माल ले आया ओदा माल आज थोड़ा ही आज ओ पीछे सी उमर आगे हो सी आका पूछिया ओ कौन है वजह है कहने साईया सिद्दीक हर बारी नंबर ले वेंदा ये गल कीती तो सिद्दीक सामने आ गया सिर ते कट्टी जाईदा पर आका ए नहीं पूछिया सिद्दीक के आंदा है बाकी सारे को हुजूर पूछिया चोखा आंदा है जब ये दीवारी आई तो हुजूर फरमाया सिद्दीक घर चोखा छोड़ा तोड़ी चौकी सदके जेड़ा नु समझ आई कि हाथ ते हाथ जा के सुभान अल्लाह अल्लाह इना हाथ किसे साल तेरे बैतुल्लाह के खिलाफ पकड़ावे आ जा सुभान अल्लाह मुझे करे सो और सिद्दीक अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदा ते शान अहले बैत इंज नहीं जेड़े हुसैनी बैठे मैंने पता लगे भाई तो हुसैनी है जो हुसैनी है तो हाथ आके करबला का शाह हुसैन वाह हुसैन मैं इंशाअल्लाह जे थोड़ा ज़ौक बन गया तो वो कसीदा पढ़ वैसा ज़ाकरा मेरे पैरों पे हाथ रख के वो कसीदा मेरे को लिया है मैं वो कसीदा भी लिख लेकर पहले नबी दी गल समझो तो जेड़ा आया सिर ते गड्डी रखी वदा साईया मैं आ गया हुजूर पूछया के आंदा ही हुन मैं शेर पढ़ा ते पता लग गया जो सुनिया दे विच शेर पढ़या समझो आका पूछया कि महबूब ने जाते ऐलान कीता महबूब ने जाते ऐलान कीता सिद्दीक ने सब कुर्बान कीता सिद्दीक ने सब कुर्बान कीता सिद्दीक ने सब कुर्बान कीता उस वार के ताने दिया लीरावी उस वार के ताने दिया लीरावी उस वार के ताने दिया लीरावी कीता खूब कराम मोहम्मद दा आका जरा सुभान अल्लाह। अगली गल करा लफ्ज तुसी सुनियो सी संग दिल पेड़ा लिखे दानश्वर लोग बैठे बाबा जी संग दिल अपनी बोली की आदत इहो जे बंदा पत्थर दिल जे दे उत्ते कहे शायद असर ना होवे जेड़ा ना कहंदी सुनदा होवे ना कहन समझेंदा होवे लेकिन मेरे नबी दे हुस्न दा जमाल दा कमाल वेखना बड़े ज़ौक वाले बंदे बैठे हो शेर ते गौर करे सो अगर कोई संग दिल बंदा मेरे नबी दी महफिल च आ गया है उसने प्यार वाली नजर उठा के अगर महबूब दे चेहरे नू देख लिया
اللہ تینوں میں نے خواب کملی والے دا چہرہ بھی کھا یا آمین ہے بھائی اپنے ایم این اے واسطے دعا کرامانی ہوگا تو تیرے ہاتھ زمین تو جاؤ کہ اسمان نہ لگتے انشاءاللہ میرا ایم این اے جو تو وہ میرا ایم پی ہے جو تیرے واسطے دعا کی تھی جو کملی والے دا دیدار ہے وہ تو ڈلی ڈلی سبحان اللہ ڈلی اللہ سارے نے مدینے والے دا دیدار کرا رہے توجہ کرو سو اگر سانگ دل بندہ بابا جی اگر سانگ دل میرے نبی دا چہرہ ویکھے چاہ ہوندہ کی ہے شیر میں پڑھنا ہے پتہ لگے زندہ بندیاں شیر پڑھیا تے منن والے چ پڑھیا ہے عاشقاں چ پڑھیا ہے شیر تے غور کرے سو اس تو بڑا شیر میرے کول کوئی بابا جی کہ سانگ دل وی کول چ آ جاندے سانگ دل وی کول چ آ جاندے مکھ تک لیندے دل دے بہدے مکھ تک لیندے دل دے بہدے مکھ تک لیندے دل دے بہدے دشمن بھی راتی چھپ چھپ کے دشمن بھی راتی چھپ چھپ کے دشمن بھی راتی چھپ چھپ کے آسنین کلام محمد دا زندہ بارا کو سبحان اللہ نعت لمبی ہے میں شارٹ کٹ کرے آخری شیر او شیر جدی اللہ نے میرا قبول کیتا ہے اللہ تواڈے واسطے بھی قبول کرے شیر پڑھنا آمین آکسو کہ اے حسرت پوری کری مولا اے حسرت پوری کری مولا بلوا لے اپنے گھر آمین آکھ دو کہ صدر تا آوے تا حاجی اللہ دی تنو 8 کسیوں چاہ کے مکہ لے جاؤ سبحان اللہ وہ لے جاؤ وانا لے بنو تو انشاءاللہ لے جا سکتے جو کہ اے حسرت پوری کری مولا بلوا لے اپنے گھر مولا بلوا لے اپنے گھر مولا بلوا لے اپنے گھر مولا اور دیکھا ارشد کا حسن ہو منظر دیکھا ارشد کا حسن ہو منظر دیکھا ارشد کا حسن ہو منظر جت ہے آرام محمد لا آپ سبحان اللہ رج کے ذرا سبحان اللہ انشاءاللہ مدینے پر جاؤ آؤ میں حسب وعدہ 3 تو 4 شیر آل نبی اولاد علی دے سانو تبلیغی جماعت لوائندے پہ ہوگے نا بچارے انہوں نے کئی ویک کے اصل میاں ہی نہ دے نیڑے نہ لگیا کیوں